गुनाहों से बचने की दुआ, गुनाह से बचने की कोई दुआ बता दें। अमरहा खान, अल्लाहुम्मा कफिनी बिहलालिक अन हरामिक व अगनिनी बिफज़लिक अम्मन सिवाक। ये दुआ मांगा करें। और ये दुआ यानी अल्लाहुम्मा कफिनी बिहलालिक अन हरामिक, ऐ अल्लाह मुझे हलाल इतना दे कि मुझे उसमें किफायत हो जाए हराम से, यानी हराम की तरफ मैं नहीं जाऊं, हलाल में मुझे सहरी नसीब फरमा। और अगनिनी बिफज़लिका अम्मन सिवाक, अपने फजल से मुझे अपने अलावा लोगों से मुस्तगनी कर दे, किसी का मोहताज ना बना। और अल्लाहुम्मा जअलनी मिम्मन युहल्लिलु हलाला व युहर्रिमु हरामा, ऐ अल्लाह मुझे उन लोगों में शामिल फरमा दे जो कुरान के हलाल को हलाल समझते हैं और कुरान ने जिस चीज को हराम कर दिया उसको हराम समझते हैं। तो ये दुआ मांगा करें, अरबी में नहीं आती, उर्दू में मांगा करें कि वो शख्स इस्लाम की मिठास चख लेगा, इस्लाम का जायका चख लेगा, जो इस बात पे राजी हो गया कि अल्लाह मेरा रब है, इस्लाम मेरा दीन है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे नबी हैं। देखिए इस हदीस में ये नहीं फरमाया कि जो ईमान लाया कि अल्लाह मेरा रब है, इस्लाम मेरा दीन है और नबी मेरे नबी हैं, ये नहीं, मर रजिया, तो इस पे राजी हो गया। ईमान अलग चीज है, राजी होना अलग चीज है। दूसरा वो राजी होना किसे कहते हैं वो मैं भी आगे बताता हूं इंशाअल्लाह। लेकिन अल्लाह मेरा ये रब है, इससे पहले हदीस में आता है कि ज़ाक़ा ताअमल ईमान, वो ईमान का जायका चख लेगा। इससे पता चलता है ईमान का एक टेस्ट भी है। क्या ख्याल है भाई? ईमान का एक जायका भी है। और ये जायका चखना ये किनाया होता है मजे से, कि ईमान की मिठास महसूस होगी। इसमें इशारा है कि वो जायका मजेदार है, वो कड़वा जायका बोले भाई नहीं है। तो इससे पता चलता है ईमान तो बड़े मजे की चीज है भाई, इस्लाम बड़े मजे की चीज है। आप कह सकते हैं बड़े मजे की चीज होती तो सारे क्यों नहीं कर रहे होते भाई? भाई इस्लाम इतने मजे की चीज होती तो सारी दुनिया फिर इस्लाम को फॉलो करती ना। क्या हो गया भाई? सही कह रहा हूं ना? हदीस में आ रहा है वो ईमान का जायका चख लेगा, उसे मजा आ जाएगा और जो ये काम कर ले। तो इससे साफ पता चलता है कि ईमान लजीज चीज है, मजेदार चीज है, मीठी चीज है, उसे चखने का अपना मजा है। तो अगर इतनी मजेदार चीज है तो हम देखते हैं देहली और सुहेल निहारी पर तो बड़ा रश होता है, क्योंकि चटपटी निहारी है ना, लींबू नचोड़ नचोड़ के लोग खा रहे हैं। बिरयानी के होटलों पे रश मिलेगा आपको, पाए के होटल पे ऐसा लगेगा फ्री बट रहा है, सिनेमा घरों के बाहर रश मिलेगा, फजर की नमाज में पब्लिक मार्केट से शॉर्ट। तो मजा तो फजर में, अल्लाह कह रहे हैं कि इस्लाम में है, तो इस्लाम में फजर भी है ना, उसमें पब्लिक मार्केट से शॉर्ट। जो पक्के पक्के नमाजी वो भी 4-5 आके खड़े हुए होते हैं, उनमें भी आधे वो होंगे जिनको ऑफिस जाना होगा, इसलिए उठ गए, उन्होंने कहा चलो नमाजी पढ़ने। खैर हमारी मस्जिद में अल्लाह का शुक्र है फजर में काफी लोग होते हैं, 2 सफ़े होती हैं, 3 भी होती हैं, लेकिन जितने महल्ले में लोग रहते हैं उतनी तो नहीं होती ना, उस हिसाब से तो बहुत कम है। जितने जुम्मे में उतने क्यों नहीं है? तो भाई सवाल पैदा होता है। मैं बार बार सवाल को इसलिए दिमागों में उतारता हूं कि जब सवाल अच्छी तरह समझ में आए तो फिर जवाब का भी मजा है। फिर सवाल ही समझ में ना आए तो फिर जवाब में मजा नहीं आता। और अक्सर व बेशतर सवाल समझाना मुश्किल होता है, जवाब समझाना आसान होता है। तो सवाल ये पैदा होता है कि इस्लाम में, ईमान में अगर मिठास है तो ज्यादा लोग दाढ़ी वाले होने चाहिए, दाढ़ी कटाने वाले मार्केट से शॉर्ट होने चाहिए। क्या ख्याल है? दाढ़ी जो लोग काटते हैं उनसे पूछो, कहते हैं कटाने का जो मजा है वो रखने का नहीं है। जब सुबह हम फावड़ा चलाते हैं, वो जो रेजर है ना हमारे हजरत उसको फावड़ा कहते थे। जब हम सुबह सुबह अपने चेहरे पे फावड़ा चलाते हैं, शीशे में देखते हैं, 2-4 क्रीमों से मालिश होती है, रेगमाल की घिसाई होती है, हटो बच्चों भाई ऐसे हैंडसम लग रहे होते हैं जब सूट में। फिर देखते हैं अपने आप को और किसी मौलवी की तस्वीर देखते हैं, वो लग रहा होता है पुराने जमाने का पुराना इंसान, जिसके जमाने की ट्रेनें बंद हो चुकी हैं, उसके जमाने के साइंसदान मर चुके हैं, उन साइंसदान के नजरियात बातिल हो चुके हैं। वो ऐसा पुराने जमाने का पुराना आदमी लग रहा होता है। और ये बिल्कुल माशाल्लाह नीट क्लीन फिट फाट, एक मुआशरे के हिसाब से चलने वाला इंसान। तो अगर इस्लाम में लज्जत होती तो ज्यादातर लोग दाढ़ियां कटाते या रखते। इस्लाम में अगर लज्जत होती तो पर्दा करने वाली औरतें ज्यादा होती, उनको मजा आता, और पर्दा ना करने वाली औरतें मार्केट में शॉर्ट होती। हम देख रहे हैं पर्दा करने वाली थोड़ी सी रह गई हैं, ना करने वाली बहुत ज्यादा। तो इसी पे एक एक हुक्म आप लेके चले जाएं
سچ بول کے مال بیچنے والے زیادہ ہوتے, جھوٹ بول کے بیچنے والے کم ہوتے ہیں. لیکن معاملہ کیونکہ جھوٹ میں جو مزہ ہے وہ سچ میں بالکل. ٹوپی کراؤ کسی کو, سب مزہ آتا ہے انسان کو. 5 روپے کی چیز 5,000 میں بیچ دی بیوقوف بنا کے, اس کا اپنا ہی مزہ ہے بھائی. کیا خیال؟ 2 آدمی بیٹھے تھے, انہوں نے کسی سے سوال کیا کہ یار وہ کھانا بتاؤ جس کھانے میں سب سے زیادہ مزہ آتا ہو انسان کو. کون سا کھانا ایسا ہے, کون سا مسالہ ایسا ہے کہ جب کھانے میں ڈالا جائے تو کھانے کا مزہ 2 بالا ہو جائے, بڑا ٹیسٹ پیدا ہو جائے اس کھانے میں. تو جواب دینے والا بڑا ذہین تھا. وہ اگر یوں کہتا کہ چاٹ مسالہ ڈالو تو بھئی چاٹ مسالہ ہر ایک کو پسند نہیں ہوتا. وہ کہتا ٹکا مسالہ ڈال دو, فلانا مسالہ ڈال دو, یا فلان چٹنی ڈال دو, ٹومیٹو کیچپ ڈال دو. تو ہر چیز ہر ایک کو مزہ نہیں کرتی. تو جواب دینے والا بڑا ذہین تھا. اس نے کہا یار کوئی بھی کھانا ہو اس میں غیبت ڈال دو. یعنی کھانا ہو 2 آدمی کھا رہے ہیں اور کسی تیسرے کی غیبت کر رہے ہوں. جب آپ غیبت کرتے ہوئے کھانا کھاتے ہیں تو مجلس کا مزہ 2 بالا ہو جاتا ہے. اور جب مزہ 2 بالا ہوگا تو کھانے میں بھی مزہ خود بخود آ جائے گا. غیبت کرتے ہوئے کھاؤ نا کھانا, بڑا مزہ آنا شروع ہوتا ہے کھانے میں, دل لگتا ہے پھر ایسا چبا چبا کے کھاتا ہے. اور اس کی ایک سائنٹیفک وجہ بھی ہے. وہ وجہ یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اور قرآن میں بھی ہے, کہ غیبت کرنا ایسے ہے جیسے مردہ بھائی کا گوشت کھانا. تو وہ دال میں بھی گوشت کا ٹیسٹ آ جاتا ہے. کھچڑی بھی کھا رہے ہو نا, جب تیسرے کی غیبت کرو گے تو ٹیسٹ کس کا آئے گا؟ گوشت کا. اور وہ بھی انسانی گوشت. ہم نے الحمدللہ کھایا تو نہیں, لیکن سنا ہے کہ بڑا مزے کا ہوتا ہے. چائنیز کہتے ہیں, ان کے ہاں کھا لیتے ہیں بعض دفعہ. تو شکر ہے چائنیز کو انگلش نہیں آتی نہ اردو آتی ہے. وجہ اس میں حکمت کیا ہے بس یہ پھر کسی اور وقت بتائیں گے. تو انسانی گوشت اس میں کیا ہو جاتا ہے شامل. چائے پی رہے ہو نا, جتنا مرضی میٹھا ڈال لیں مزہ نہیں آتا. چائے پیتے ہوئے کسی تیسرے کی غیبت شروع کر دیں تو ہوگی چائے, مزہ گٹکے کا ہوگا. اس میں حقیقت ہے, ہوگی وہ چائے مگر مزہ کس کا ہوگا؟ گٹکے کا آئے گا. بیماریاں بھی گٹکے والی نہیں ہوں گی. یعنی 2 مزے ہو گئے نا ایک ٹکٹ میں. پیسے چائے کے لگ رہے ہیں, ٹکٹ چائے کا ہے, اور مزہ چائے کا بھی اور گٹکے کا بھی. شرط کیا ہے کہ غیبت شروع کر دیں. تو بھائی مزہ تو غیبت کرنے میں ہے. حالانکہ اسلام غیبت کرنے کا حکم دیتا ہے یا غیبت سے بچنے کا حکم دیتا ہے. تو بچنے کا حکم دے رہا ہے تو ادھر کہا جا رہا ہے کہ اسلام میں مٹھاس ہے. تو یہ کیا مسئلہ ہے کہ کیسی مٹھاس ہے بھائی, کہ نہ نماز پڑھنے کا انسان کا دل کرتا ہے, چھوڑنے میں مزہ آتا ہے. بد نظری کرنے میں مزہ ہے یا نظر جھکانے میں؟ اگر نظر جھکانے میں لذت ہوتی ہے بھائی تو ساری دنیا انٹیوں کو دیکھ دیکھ کے نظریں جھکا رہی ہوتی. اور یہ جتنے ایڈورٹائز ہیں جو ٹیلی ویژن میں آ رہے ہیں, یہ انٹیوں کو لانے کے بجائے مولویوں کو لا رہے ہوتے ہیں. پیپسی کولا پگڑی پہن کے نا, ایک مولانا صاحب پیپسی پی رہے ہوتے. لوگ بڑے انسپائر ہوتے کہ ہمیں بھی پیپسی پینی پڑے گی. یہ دیکھو اتنا اچھا لگتا ہے انسان. 4 مہینے جن کے تبلیغ میں لگے ہوتے نا, کمپنیاں ان کو ہائر کرتی. یار آپ کے چہرے پہ بڑا نور ہے, آپ ذرا ایک بائک پہ بیٹھ کے اپنی تصویر کھنچوائیں 1 to 5, مارکیٹ میں چلے گی. ایسا کیا وہ دیکھے گا ہی نہیں کوئی اس کو. ایسا ہی ہے نا. ابھی کیا مولانا صاحب بیٹھے ہیں یار, کیا دم کروانا ہے ہم نے؟ کیا 1 to 5 والوں نے کوئی روحانی علاج کا کوئی ادارہ کھول لیا ہے؟ تو اس میں لڑکیوں کو بٹھایا جاتا ہے کیونکہ لوگوں کو مٹھاس کس میں محسوس ہوتی ہے؟ عورت کو دیکھنے میں. تو وہ انٹی کے بہانے بائک بھی دیکھ لیتے ہیں. شیمپو کی بوتل پہ جو تصویر ہوتی ہے اس پہ پہلے نظر پڑتی ہے, شیمپو پہ بولو بھائی بعد میں. تو جتنے سائن بورڈ لگے ہیں, یہ فوش تصاویر لگانے کا مقصد ہوتا ہے کہ ویسے کون سائن بورڈ کو دیکھے گا؟ پورے ملک میں سائن بورڈ ہیں, تو پہلے کسی اور کو دیکھے, اس بہانے اس مولٹی فوم کو بھی دیکھ لے, اس بہانے اس شیمپو کی بوتل کو بھی دیکھ لے, اس بائک کو بھی دیکھ لے, کار کو بھی دیکھ لے. تو اللہ تعالی نے اسلام میں مٹھاس رکھی, مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے وہ مٹھاس ہمیں گناہوں میں محسوس ہوتی ہے, اسلام میں محسوس نہیں ہوتی. اس کی وجہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی. وجہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیان کی وہ یہ بیان کی کہ مر رضی باللہ ربا, یہ مٹھاس ہر ایک کو محسوس نہیں ہوگی. داڑھی کا مزہ, نماز کا مزہ, نظر جھکانے کا مزہ, ایمانداری کا مزہ, تقوی والی زندگی کا مزہ, یہ مزہ ہر ایک کو محسوس نہیں ہوگا. یہ اس کو محسوس ہوگا جس کی زبان کا ذائقہ ٹھیک ہو. جو دیکھو جو کلر بلائنڈ ہوتا ہے نا, اسے کالا بھی, اسے جو ہے وہ لال بھی